हमारे जो प्रोफेशन है, हमारी जो फील्ड है वकला की, जजेस की, हमारी जुडिशरी की, तो उसमें सबसे ज़्यादा जेंडर डिस्क्रिमिनेशन तो इसी जगह पे होती है। न्यू फ्रेश ग्रेजुएट लॉ स्टूडेंट जब ज्वाइन करती हैं इस फील्ड को तो काफ़ी तो घर बैठ जाती हैं कि क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें जो हमारे मेल वकला हैं वो मतलब काम बहुत कम सिखाते हैं और ये कोशिश करते हैं कि मतलब उनके लिए कोई मतलब वो ऐसे लाइक शो पीस की तरह वो वहाँ पे हों। ये प्रोफेशन भी मेल डोमिनेंट प्रोफेशन है। इसमें सारे जो मेजॉरिटी है वो मर्द लॉयर्स की है। वो अपनी डोमिनेंस को रखने के लिए, अपना कंट्रोल रखने के लिए बहुत कम ख़वातीन को आगे आने देते हैं। माइंडसेट बना दिया जाता है कि भाई अब औरत वकील के पास जाएंगे तो आपका केस वो वो आपका केस का कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनको पता ही नहीं होता। मेल जजेस भी यही उनकी भी माइंडसेट ये होता है कि अगर मेल वकील सामने आए तो शायद वो उनको ज़्यादा सीरियस लेते हैं और अगर फीमेल वकील जाए तो मेरे ख्याल में फिर वही टिपिकल माइंडसेट सामने आ जाता है। हमारे पास ख़वातीन जजेस बहुत कम है, हमारे पास ख़वातीन वकला बहुत कम है, प्रोसिक्यूशन में भी बहुत कम है। बार रूम्स में आप सवाई कराची, लाड़काना और हैदराबाद के बाकी जगह पे लेडीज़ बार रूम नहीं होते। फैमिली के बाहर सोसाइटी में काफ़ी एक किस्म की रेजिस्टेंस भी आई थी कि भाई अब बच्चियाँ पढ़ चुकी हैं तो इनकी शादी करवा लें, आगे क्या पढ़ के करेंगी। लेकिन मेरे ख्याल में वो जो सोच थी, अगर उस सोच के सामने मेरे वालिदैन उस प्रेशर को एक्सेप्ट कर लेते तो शायद आज मैं इस जगह पे नहीं होती। लड़की है, ये कैसे ट्रैवल कर पाएगी पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, तो इसको तो ये जॉब करनी नहीं चाहिए। ख़वातीन के लिए जो एक हमारे यहाँ परसेप्शन बनाया गया, भाई ये तो नाजुक होती हैं, ये कुछ नहीं बर्दाश्त कर सकती, ये तो रोडों पे नहीं आ सकती, ये सियासत तो उनका काम ही नहीं है। हमारे पास बहुत ज़्यादा रोज़ के हिसाब से इस किस्म के केसेस हमारे पास आते हैं जहाँ पे औरतों के खिलाफ तशद्दुद, जो डोमेस्टिक वायलेंस घरों में ही होता है और वर्क प्लेसेस पे हैरेसमेंट होती हैं, इस किस्म की चीज़ें होती हैं। बहुत ऑथेंटिक रिपोर्ट जो UN की भी है कि 98% ख़वातीन अपने ज़िंदगी में वायलेंस फेस करती हैं, डोमेस्टिक वायलेंस फेस करती हैं, इवन सेक्शुअल हैरेसमेंट भी फेस करती हैं। मेरा नाम शाज़ा निज़ामानी है और मैं वकील हूँ और मैं सिंध विमेन लॉयर्स अलायंस की चेयरपर्सन भी हूँ। सिंध विमेन लॉयर्स अलायंस एक अलायंस है जिसमें हम जो हमारी वकला हैं ख़वातीन, हम उनके लिए हमने एक फ़ोरम बनाया हुआ है कि हम अपनी भी एक हमारे पास कोई फ़ोरम हो जिसमें हम अपने इश्यूज़ के बारे में, हमारे जो मसाइल हैं उनके बारे में हम बात कर सकें। और उसके अलावा जो ख़वातीन हमारी जो डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार हो जाती हैं, हैरेसमेंट का शिकार हो जाती हैं, उनके लिए लीगल एड प्रोवाइड करना, उनकी काउंसलिंग करना और जो हमारे लॉज़ हैं हम उनके बारे में उनके बारे में आगाही देना, ये भी इसमें सारी चीज़ें शामिल हैं। मेरी फैमिली की वजह से ही जो मैंने तालीम हासिल की, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बाहर भी, तो वो मेरे बोथ पेरेंट्स, मेरे फादर और मदर की तरफ से जो मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिली, न सिर्फ मुझे बल्कि मेरी पूरी फैमिली, जो भी मेरे सिस्टर्स, ब्रदर, सबको। क्योंकि हमारी फैमिली का सिर्फ ये था कि जब तक कि लड़कियों की तालीम, अगर वो लड़की जो इंडिपेंडेंट ना हो जाए फाइनेंशियली और एजुकेशन वाइज, अगर वो एम्पावर्ड नहीं हो पाएगी तो वो कभी भी आगे कुछ नहीं कर पाएगी, वो इस सोसाइटी में वो अपने आप को नहीं प्रूव कर पाएगी। तो मेरे ख्याल में शायद वो जो सोच थी मेरे वालिदैन की, और इस यंग एज में जब मैं बिल्कुल अभी मैंने सिर्फ मास्टर्स किया हुआ था, उसके बाद जल्दी मैं कनाडा चली गई थी, तो मेरे ख्याल में काफ़ी कम होता है कि इस यंग एज में अब पेरेंट्स अपनी बच्चों को भेजें कि वो बाहर भी जाके पढ़ें और जॉब भी करें। तो ये अब भी मैं सारा क्रेडिट अपने पेरेंट्स को दूंगी कि उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया। और उसके अलावा हालांकि फैमिली के बाहर सोसाइटी में काफ़ी एक किस्म की रेजिस्टेंस भी आई थी कि भाई अब बच्चियाँ पढ़ चुकी हैं तो इनकी शादी करवा लें, आगे क्या पढ़ के करेंगी। लेकिन मेरे ख्याल में वो जो सोच थी, अगर उस सोच के सामने मेरे वालिदैन उस प्रेशर को एक्सेप्ट कर लेते तो शायद आज मैं इस जगह पे नहीं होती। अच्छा, ये बहुत कॉमन है कि जब भी लड़की घर से बाहर जाती है स्कूल के लिए, कॉलेज के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए या इवन अपने वर्क प्लेस के लिए, तो हैरेसमेंट तो होती है, मतलब ये बहुत कॉमन है। लेकिन जब मैं कॉलेज में थी, उसके बाद यूनिवर्सिटी, और फिर जब मैंने जॉब स्टार्ट की, थैंकफुली मुझे कभी भी अपनी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में इस किस्म की कोई हैरेसमेंट का सामना नहीं करना पड़ा। क्योंकि एक तो घर से ये हमें इस किस्म का कॉन्फिडेंस था कि अगर कुछ भी होगा
تو ہم اپنے والدین کو بتائیں گے تو ہماری سپورٹ کریں گے. تو جو چھوٹے چھوٹے ایشوز ہوتے بھی تھے تو بالکل ہم وہیں پہ ہی جو ایک فیملی کی سپورٹ ہوتی ہے, جو آپ کو ایک اعتماد دیا جاتا ہے کہ اگر آپ باہر جاؤ گے تو اس قسم کے مسائل ہوں گے تو آپ کو اس کو ڈیل کرنا پڑے گا. تو اس قسم کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی بھی تھی تو ہم اس کو وہ ہمارے پاس جو کانفیڈنس تھا ہم اس کو فیس کر سکتے تھے. ہم نے کیا بھی. جب میں جاب میں آئی اور جب میں نے اسٹارٹنگ میں نے آکسفیم کے ساتھ کام کیا. آکسفیم ایک یو کے بیسڈ آرگنائزیشن تھی اور اس میں کام کیا تھا, جہاں کافی ٹریول کرنا پڑتا تھا. یو این کے ساتھ کام کیا, یو این ڈی پی کے ساتھ کام کیا, یونیسکو کے ساتھ کام کیا. اتنے زیادہ ٹریول تھا, لیکن کافی لوگ کہتے تھے بھئی اب یہ تو لڑکی ہے, یہ کیسے ٹریول کر پائے گی پاکستان میں, پاکستان سے باہر, تو اس کو تو یہ جاب کرنی نہیں چاہیے. لیکن اگین میں یہی کہنا چاہوں گی, جب آپ کے پاس آپ کے ساتھ پیرنٹس کی سپورٹ ہوتی ہے تو آپ ہر چیلنج کو, ہر قسم کے جو مائنڈ سیٹ بنا ہوتا ہے ہماری سوسائٹی میں, آپ اس کو روک سکتے ہیں اور اس کو اوور کم کر سکتے ہیں. تو میرے پاس آئی تھنک وہ جو ہمارا کانفیڈنس ملا تھا فیملی کی طرف سے, جو چیلنجز آئے بھی تو وہ مجھے کوئی بڑا چیلنج نہیں لگا. میں نے اپنے طور پہ ان ساری چیزوں کو فیس کیا اور ان کو ہینڈل کیا. جب میں نے لاء کیا تو اس سے پہلے ہماری انسپریشن ہوتی تھی اسما جہانگیر کہ بھئی وہ کتنا کام کر رہی ہیں لاء کے حوالے سے, جو ہمارے لیگل رائٹس ہیں, کانسٹیٹیوشن رائٹس ہیں, کس طریقے سے وہ ان کیسز کو لیتی ہیں. اور اسپیشلی جب انہوں نے اپنی لیگل ایڈ کے تھرو ان خواتین کے لیے کام کرنا شروع کر دیا تو ہمیں یہ بھی تھا کہ ہم بھی اس فیلڈ میں آئیں. تو میں اور میری جو کولیگس تھیں انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ لاء کے بعد جلدی میں نے یہ تھا کہ ہمیں نہ صرف اپنے لیے بلکہ ان خواتین کے لیے بھی کام کرنا چاہیے جو کہ جن کو شاید ایکسیس نہیں ہے, جو ہماری طرح شاید اتنی خوش قسمت نہیں ہیں, جن کو تعلیم کے مواقع ملے ہوں, جن کو جاب کرنے کے مواقع ملے, جن کو ٹریول کرنے کے مواقع ملے. تو ہم نے کہا کہ ہماری رسپانسبلٹی ہے. تو اگر اسما جہانگیر یہ ساری چیزیں کر سکتی ہیں, اور اس کے علاوہ اس وقت ہماری سب سے بڑی جو آج تک بھی ہماری بڑی انسپریشن ہے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو تھیں. اگر وہ ہمارے پاس تھا کہ انہوں نے سارے جینڈر اسٹیریوٹائپس توڑ دیے کہ عورت بھی ایک ملک کی وزیر اعظم بن سکتی ہیں, وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو لیڈ کر سکتی ہیں, وہ جیلوں میں بھی جا سکتی ہیں, وہ ہر قسم کی جو ٹارچر تھا ریاست کی طرف سے اس وقت, جو مارشل لا تھی, جو ملٹری ڈکٹیٹرز تھے, اگر ان کے خلاف وہ لڑ سکتی ہیں تو یہ خواتین کے لیے جو ایک ہمارے ہاں پرسپشن بنایا گیا بھئی یہ تو نازک ہوتی ہیں, یہ کچھ نہیں برداشت کر سکتی, یہ تو روڈوں پہ نہیں آ سکتی, یہ سیاست تو ان کا کام ہی نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھ کے پھر ہمیں لگا کہ نہیں, یہ جب یہ کر سکتی ہیں, جب محترمہ بے نظیر کر سکتی ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے, ہم بھی خواتین ہیں. تو میرے خیال میں سب سے بڑی انسپریشن وہ تھی. اس کے بعد ہمیں یہ بتا کہ جب بھی ہمارے راستے میں اس قسم کے لوگ آئیں گے, رکاوٹیں آئیں گی, لیکن اگر یہ ہم سب ثابت قدم ہیں تو ہم یہ کر سکتے ہیں. سندھ ویمن لائرس الائنس بنانے کا بھی یہی مقصد تھا کہ جو جینڈر جسٹس ہے, جو اس قسم کے ہمارے پورے نہ صرف ملک میں بلکہ گلوبل لیول پہ جو عورتوں کے خلاف تشدد کے جو واقعات ہیں اور جو ہیراسمنٹ کی واقعات ہیں تو بہت زیادہ ہیں, اور اتنے زیادہ ہیں کہ ہمارے پاس بہت زیادہ روز کے حساب سے اس قسم کے کیسز ہمارے پاس آتے ہیں جہاں پہ عورتوں کے خلاف تشدد, جو ڈومیسٹک وائلنس گھروں میں ہی ہوتا ہے, اور ورک پلیسز پہ ہیراسمنٹ ہوتی ہیں, اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. تو اس کے لیے یہ تھا کہ ایک تو قانون سازی تو ہمارے پاس ہے, لیکن جو ہماری سوسائٹی میں اس قسم کا جو ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے عورتوں کے خلاف کہ اگر گھر میں بھی ہوں یا باہر ہوں تو یہ خواتین کمزور ہیں, یہ تو ہماری پراپرٹی ہیں, ہم ان کے ڈیسیجن تو ہم لیں گے, جو مرد لیں گے. تو کیا ان کو پڑھنا چاہیے, نہیں پڑھنا چاہیے, کب شادی کرنی چاہیے, کتنے بچے پیدا کرنے چاہیے, اگر یہ باہر جائیں گی تو کیوں جائے گی, ماحول بڑا خراب ہے, اکثر یہ سننے میں آتا ہے. یعنی کہ عورت کی جو فنڈامنٹل رائٹ ہے ایجوکیشن کا, اس کو جاب کرنے کا, اس کو باہر جانے کا, یعنی کہ اپنے گھر سے باہر جائے, اگر وہ کوئی کاروبار کرنا چاہتی ہے, پڑھنا چاہتی ہے, کسی آفس کو جوائن کرنا چاہتی تو وہ اس کا فنڈامنٹل رائٹ ہے, جو کہ ہمارے آئین نے بھی ہمیں دیا ہے, ہمارے قانون نے ہمیں دیا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ہاں خواتین تقریباً ہمارے پاس جو کیسز آتے ہیں, اب کسی کو کوئی بھی رپورٹ اٹھا کے دیکھ لیں, یو این کی ہو اور ہمارے باقی جو کمیشنز بنی ہوئی ہیں ان کی رپورٹس دیکھ لیں, تو جو وائلنس اگینسٹ ویمن کے کیسز ہیں ان میں تقریباً 98%, یہ ایک بہت اتھینٹک رپورٹ جو یو این کی بھی ہے کہ 98% خواتین اپنے زندگی میں وائلنس فیس کرتی ہیں, ڈومیسٹک وائلنس فیس کرتی ہیں. ایون
सेक्शुअल हरासमेंट भी फेस करती हैं। हमारे जो प्रोफेशन है, हमारी जो फील्ड है वकला की, जजेस की, हमारी जुडिशरी की, तो उसमें सबसे ज़्यादा जेंडर डिस्क्रिमिनेशन तो इसी जगह पे होती है, क्योंकि ये वो फील्ड है जहाँ पे हम लॉस की बात करते हैं, हम आइन की बात करते हैं, हम अपने फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं, लेकिन इसी फील्ड में, इसी जगह पे हमारी जो ख़वातीन वकला हैं उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होती है। हमारी जो जजेस हैं, फीमेल जजेस, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन फेस होती है। ये सिर्फ नहीं है कि अगर एक वकला जो वकील है वो पढ़ लिख के अपनी लॉ की डिग्री लेके अगर वहाँ पे आ जाता है कोर्ट में या अपने चैम्बर में या अपनी प्रैक्टिस करता है, तो वो शायद काफ़ी सेंसिटिव हो जाते हैं। मेरे ख्याल में ये परसेप्शन भी है कि शायद वो इतने वेल अवेयर हो जाएंगे, लेकिन उनको कानून का तो पता होता है, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि जो हमारी ख़वातीन वकला जब आती हैं प्रैक्टिस के लिए, तो उनको वही सेम चैलेंजेस सामने का फेस उनको करना पड़ता है जो कि आम औरत जो किसी भी ऑफिस में जाके करेगी। एक तो जब न्यू फ्रेश ग्रेजुएट लॉ स्टूडेंट जब ज्वाइन करती हैं इस फील्ड को, तो काफ़ी तो घर बैठ जाती हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें जो हमारे मेल वकला हैं वो मतलब काम बहुत कम सिखाते हैं और ये कोशिश करते हैं कि मतलब उनके लिए कोई मतलब वो ऐसे लाइक शो पीस की तरह वो वहाँ पे हों, लेकिन उनके लिए कोई ख़ास किस्म की ट्रेनिंग हो, उनको इक्वल बुनियादों पे काम सिखाया जाए, वो तो बिल्कुल भी बहुत कम होता है। अच्छा, दूसरा ये होता है कि वहाँ पे जैसे हमारे पास जो अलायंस हैं, तो उसमें हमें क्यों ज़रूरत महसूस हुई कि हम ख़वातीन वकला के लिए हमारे पास कोई फ़ोरम होना चाहिए जहाँ पे हम इश्यूज़ आते हैं, जब हम कोई केस लेते हैं तो हमें भी थ्रेट्स आती हैं और हमारे लिए कोई प्रोटेक्शन नहीं होती। तो क्या और अब मतलब ये कि हमारे इवन अपने जो मेल वकला होते हैं वो कभी भी इन चीज़ों को समझ नहीं पाते। जैसे बार रूम्स हैं, तो बार रूम्स में आप सवाई कराची, लाड़काना और हैदराबाद के बाकी जगह पे लेडीज़ बार रूम नहीं होते। मतलब अब उनके लिए कितना मुश्किल होता है कि आप काम कर रही हैं, आप प्रैक्टिस कर रही हैं, लेकिन आपके पास कोई बार रूम ना हो ख़वातीन के लिए अलग से, जहाँ पे वो बैठ सकें या अपना काम कर सकें। तो 3-4 शहरों को छोड़ के बाकी हर जगह पे आपको मिलेगा कि वो उनके लिए कोई बार रूम अलग नहीं है, तो वहाँ पे उनके लिए मसाइल होते हैं। काफ़ी जगहों पे तो उनके लिए वॉशरूम्स भी अलग नहीं होते। हालांकि ये बहुत शायद लगेगा कि बहुत छोटे इश्यूज़ हैं, इनकी क्या बात हो रही है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इश्यूज़ इसलिए होते हैं। अगर इनके लिए ये फैसिलिटीज़ ना हो तो उन ख़वातीन के लिए कोर्ट में आना, काम करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हम भी ये कोशिश करें कि हमारे पास हर डिस्ट्रिक्ट बार में इस किस्म की ख़वातीन के लिए सहूलत हो। और दूसरी चीज़ ये कि जब बार की इलेक्शंस होती हैं तो बहुत कम ख़वातीन होती हैं उसमें इलेक्शन प्रोसेस में कॉन्टेस्ट करने के लिए, क्योंकि ये प्रोफेशन भी मेल डोमिनेंट प्रोफेशन है। इसमें सारे जो मेजॉरिटी है वो मर्द लॉयर्स की है। वो अपनी डोमिनेंस को रखने के लिए, अपना कंट्रोल रखने के लिए बहुत कम ख़वातीन को आगे आने देते हैं। लेकिन अब काफ़ी चेंजेस आ भी रही हैं, काफ़ी ख़वातीन जो कि जो बार की इलेक्शन में शामिल हो जाती हैं और अपने हक़ भी लड़ रही हैं और अपनी एसोसिएशंस भी बना रही हैं कि भी वो अपने राइट्स को इंश्योर कर पाएँ कि हमें हमारी वो सारी जो ड्यू राइट्स हैं वो मिल पाएँ। तो दूसरी जगह पे ये कि गवर्नमेंट लेवल पे भी ख़वातीन वकला के लिए अलग से कोई प्रोग्राम्स, कोई इनिशिएटिव्स नहीं हैं जिनके बुनियाद, जैसे काफ़ी ख़वातीन आती हैं कराची में, उनके केसेस होते हैं लेकिन कोई हॉस्टल नहीं है जहाँ पे वो रह सकें। केसेस होते हैं, वो आती हैं वापस चली जाती हैं। उनकी अपनी प्रोफेशनल ट्रेनिंग्स के लिए कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं होता, वो ख़ुद ही उनको अपने लिए मैनेज करना पड़ता है। लेकिन वही है कि अभी अकोमोडेशन कहाँ आएगी, ट्रैवल कहाँ से लेंगे, तो इस किस्म की चीज़ें काफ़ी बैरियर्स होते हैं जो कि फिर ख़वातीन वकला या तो फिर छोड़ देती हैं काम को। अगर काम करती हैं भी तो उनको वो सारी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाती। और दूसरी चीज़ ये कि हमारे पास जुडिशरी में बहुत कम जो ख़वातीन जजेस हैं और जो हमारे पास बैकलॉग है केसेस का बहुत ही ज़्यादा है। तो उसमें न सिर्फ ख़वातीन जजेस लेकिन मेल जजेस भी बहुत कम हैं और हमारे पास तकरीबन कोई 20 लाख केसेस है जो पेंडिंग है। पता नहीं उनका कब टर्न आएगा, वो कब एड्रेस होंगे। तो इस किस्म के जो हमारी जुडिशरी में जो रिफॉर्म्स की हम बात करते हैं वो बहुत ही ज़रूरी हैं। इन रिफॉर्म्स के बाद हमारे हो सकता है कि जैसे वायलेंस अगेंस्ट वुमेन के जो केसेस हैं, डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस हैं,
وہ بہت سلو جاتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس خواتین ججز بہت کم ہیں، ہمارے پاس خواتین وکلاء بہت کم ہیں، پروسیکیوشن میں بھی بہت کم ہے. وہ کس طریقے سے ان چیزوں کو ہینڈل کر پائیں گے؟ تو میرے خیال میں ہمارے پاس جو نمبر آف فیمیل لائرس، فیمیل ججز بہت کم ہے، اور جو انوائرمنٹ ہے ہمارا وہ بہت ہی انٹیمیڈیٹنگ ہوتا ہے. اور جیسے میں نے بات کی کہ ہمارے کافی جگہوں پہ تو ان کے لیے الگ سے بار روم بھی نہیں ہے اور بیسک فیسلٹیز بھی نہیں ہیں، تو ان کے لیے ایک مائنڈ سیٹ بنا دیا جاتا ہے کہ بھئی اب عورت وکیل کے پاس جائیں گے تو آپ کا کیس وہ آپ کا کیس کا کچھ نہیں کر پائے گی کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا. تو مرد وکیل بھی اس قسم کی چیزیں کرتے ہیں کہ بھئی آپ ایک کلائنٹ کے سامنے ان کے ذہن میں یہ چیزیں ڈالنا کہ آپ فیمیل لائر کے پاس نہ جائیں، اور ان کی کوئی پرفارمنس اچھی نہیں ہوتی. ایون میل ججز بھی یہی ان کی بھی مائنڈ سیٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر میل وکیل سامنے آئے تو شاید وہ ان کو زیادہ سیریس لیتے ہیں، اور اگر فیمیل وکیل جائے تو میرے خیال میں پھر وہی ٹپیکل مائنڈ سیٹ سامنے آ جاتا ہے. خواتین پہ جو تشدد ہوتا ہے تو اس میں سمپلی یہ کہ اس کے لیے ایک تو قانون ہے، سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے لیے قانون ہے سندھ میں، اور اس میں ایک تو عورتوں کے خلاف تشدد کے خاتمے کا بھی قانون ہے، اور دوسرا یہ کہ جو ارلی چائلڈ میرج جس میں بچوں کی جلدی چھوٹی ایج میں شادی کی جاتی ہے تو اس کا بھی قانون موجود ہے. تو 18 سال کی ایج سے پہلے اگر کسی نے زبردستی اپنے بچے یا بچی کی شادی کرنے کی کوشش کی تو وہ غیر قانونی ہے، وہ شادی اس پہ لیگل ایکشن ہوتا ہے. اگر ایک خاتون جو گھر میں اپنے گھریلو تشدد کا شکار ہوتی ہے تو اس کے لیے ایک تو میں نے یہ بات کی کہ اس کے لیے قانون ہے، تو اس قانون میں جا کے ایون اگر وہ کسی مار پیٹ کا شکار نہیں بھی ہے لیکن اس کو دھمکیاں دی جاتی ہیں، اس کو ذہنی ٹارچر دیا جاتا ہے، اس کو سائیکولوجیکل ٹارچر دیا جاتا ہے، اس کو دھمکی دی جاتی ہے بھئی اگر تم یہ نہیں کرو گی تو میں تمہیں گھر سے نکال دوں گا یا میں تمہیں طلاق دے دوں گا، تو اس کے لیے بھی اس قانون میں گنجائش موجود ہے کہ اگر آپ کو کوئی جسمانی تشدد بھی نہیں کیا جا رہا لیکن آپ کو دھمکی دی جا رہی ہے، آپ کو خوف دیا جا رہا ہے، تبھی بھی آپ جا کے اس قانون کے اندر جا کے آپ وہ اپنا ریلیف لے سکتی ہیں. اور اس جو بھی نہ صرف آپ کا شوہر لیکن فیملی میں کوئی سسر ہو، کوئی دیور ہو، کوئی بھائی ہو، کوئی باپ ہو، لیکن جو بھی ہو اس میں انوالو ہو، یا خاتون بھی کیوں نہ ہو اس میں شامل اس تشدد میں، تو آپ اس کے خلاف بھی کمپلینٹ کر سکتی ہیں. اس کے خلاف بھی قانون میں اس کی سزا موجود ہے، لیکن اس میں آپ کو کرنا یہ پڑے گا، آپ کو یہ آواز خود ہی بلند کرنی پڑے گی، آپ کو آنا پڑے گا. اس میں سب سے پہلے جو ہمارے پاس موجود ہے، ہمارے جو لوکل پولیس اسٹیشنز ہوتے ہیں، آپ جا کے وہاں پہ اپنی رپورٹ ضرور درج کروائیں. کیونکہ رپورٹس نہیں درج ہوگی تو پتہ کیسے چلے گا کہ اس خاتون کے ساتھ اس قسم کا تشدد ہو رہا ہے. تو اگر آپ کسی اور کو جانتی ہیں اپنے پڑوس میں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ روز عورت پٹتی ہے، اس پہ تشدد ہوتا ہے، یا آپ کو یہ پتہ چلے کہ کسی بھی فیملی میں ایک چھوٹی عمر کی شادی ہو رہی ہے بچی کی یا بچے کی، تو آپ اس کو رپورٹ کر سکتی، تو اس پہ لیگل ایکشن لیا جا سکتا ہے. اور دوسری چیز میں آپ اس چینل کے تھرو سے آپ کو ضرور کروں گی کہ جب آپ اپنے بچوں کی شادی کرتے ہیں تو جو نکاح نامہ ہوتا ہے وہ بہت اہم ڈاکیومنٹ ہوتا ہے. اس نکاح نامہ میں آپ اپنے جو خلا کا رائٹ ہے وہ اس میں ضرور شامل کرائیں.